अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको आप सबको खैर आफियत से रखें, आमीन। तो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो है 18 माह की बच्ची एज़ल, जो कि कराची में मौजूद क़य्यूमाबाद की रिहायशी, और उसके साथ जो ज़्यादती का मामला हुआ है। एज़ल के साथ होने वाले वाक़ये ने दिल हिला के रख दिया है। 18 माह की बच्ची जो कि अपनी ज़बान से कुछ बता नहीं सकती, कुछ बोल नहीं सकती, अपनी तकलीफ़ को बयान नहीं कर सकती, जिसको दुनिया की समझ ही नहीं, जिसने अभी तक दुनिया देखी भी नहीं, वो इस दरिंदगी की लपेट में आ गई। मुझे कहते हुए ये बहुत अफसोस हो रहा है, अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हम लोग एक ऐसे मुसलमान मुआशरे में रह रहे हैं, मुसलमान मुल्क में रह रहे हैं कि जहाँ पर हमारी बच्चियाँ, हमारी बहनें, हमारी लड़कियाँ, हमारे बच्चे, यहाँ तक कि छोटे छोटे बच्चे, लड़के, वो महफूज नहीं हैं। यहाँ पे कब्र में दफन हुई हुई औरत महफूज नहीं है। ये कौन सा मुआशरा है? ये कौन सा मुसलमान मुल्क है? समझ से बाहर है कि यहाँ पे जो ज़िम्मेदार होता है, जो गलत होता है, जो जालिम होता है, उसको सज़ा देने के बजाय उस बात को दबा दिया जाता है। 10 दिन ये खबर ट्रेंड में रहेगी, एज़ल एज़ल। आज से 1 महीने पहले, 1 डेढ़ महीने पहले जो मुंतहा का केस हुआ था, मुंतहा के साथ हुआ था सरगोधा में, वो भी 1 डेढ़ महीने वो खबर जो है 1 डेढ़ महीने, 1 डेढ़ हफ्ते ट्रेंड करी, फिर उसके बाद सब खामोश हो गए। अभी तक कुछ भी नहीं पता। ये खबरें सिर्फ 1 हफ्ता 10 दिन ट्रेंड पे रहती हैं, फिर सारे खामोश हो जाते हैं। कोई भी इस बारे में आवाज़ नहीं उठाता। रोज़ कोई ना कोई केस सामने आ रहा है, रोज़ कोई ना कोई न्यूज़ सामने आ रही होती है कि फ़लाँ जगह पे फ़लाँ बच्ची के साथ ये हो गया, फ़लाँ बच्चे के साथ हो गया, फ़लाँ ये हो गया, वो हो गया, फ़लाना ढिमाका। सवाल ये है, हम सबको एक बात बहुत संजीदगी से सोचने की ज़रूरत है कि जब हमारे मुआशरे में एक औरत पे बात आती है तो सबसे पहले उसके पर्दे की बात की जाती है। यकीनन हमारे इस्लाम में औरत का पर्दा लाजिम है और हमें इसका एहतराम भी बहुत करना चाहिए। लेकिन मेरा सवाल ये है कि मर्द का पर्दा, मर्द की निगाह, मर्द का किरदार, इस पे सवाल कब उठेगा? क्योंकि आज हमारे माशरे में हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि मर्द के सामने कोई जवान औरत नहीं, बल्कि बूढ़ी औरत, 18 माह की बच्ची, स्कूल जाने वाली बच्ची, कॉलेज जाने वाली लड़की, कब्र में दफन हुई हुई औरत, या कोई बच्चा, छोटा बच्चा 3 से 4 साल तक का, वली मोहम्मद जैसा छोटे छोटे बच्चे, वो मर्द की निगाहों से महफूज नहीं है, मर्द की दरिंदगी से महफूज नहीं है। तो फिर हमेशा औरत के लिबास पे सवाल क्यों उठाया जाता है? अभी जो एज़ल के साथ ज़्यादती हुई है, उस बच्ची को तो लिबास के बारे में कुछ पता ही नहीं था, उसको तो पर्दे के बारे में कुछ भी नहीं पता था, उसको तो दुनिया के बारे में नहीं पता था, इस दुनिया की दरिंदगी के बारे में नहीं पता था। वो इस जुल्म का शिकार हुई, वो इस दरिंदगी का शिकार हुई। तो हमें लड़कियों के साथ साथ हम लड़कियों की तो तरबियत करते हैं, अपनी बच्चियों की तरबियत करते हैं कि बेटा तुमने ऐसा लिबास पहनना है, हम तुमने ऐसे करना है। हम लड़कियों की तरबियत पे, लड़कियों के किरदार पे सवाल उठाते हैं, लेकिन कभी भी हमने मर्द के किरदार पे सवाल नहीं उठाया। जबकि हमें अपने मर्द, अपने बेटों, अपने भाइयों, अपने घर के मर्दों को सिखाना चाहिए, अपने बेटों को सिखाना चाहिए कि औरत की इज्जत कितनी अहम है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को कितना मर्तबा और कितनी इज्जत, कितना मुकाम दिया है। हमें ये सिखाना चाहिए अपने बेटों को, हमें अपने बेटों को ये सिखाना चाहिए कि औरत की इज्जत कितनी अहम है। हमें अपने बेटों को तालीम देनी चाहिए। बेटियों के साथ साथ हमें अपने बेटों की भी तरबियत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आजकल ये मुआशरा ऐसा है कि हम सिर्फ बेटियों की तरबियत करने में लगे होते हैं कि उन्होंने पराए घर जाना है, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि हमारा जो बेटा है वो किस तरबियत पे चल रहा है, वो किस नक्श कदम पे चल रहा है। हमें अपने बेटों की तरबियत करने की भी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आजकल यहाँ पे ना पर्देदार औरत महफूज है और ना बेपर्दा औरत महफूज है, ना बच्ची महफूज है, ना कब्र में दफन हुई हुई औरत महफूज है। ये मुआशरे में, इस पाकिस्तान में कोई भी औरत महफूज नहीं है, कोई भी बच्ची महफूज नहीं है। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये वो महीना है, 14 अगस्त, आज़ादी का महीना है। इस महीने में हमारा पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, और पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। लेकिन पाकिस्तान में ना बहुत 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 ज़्यादतियाँ हो रही हैं, बहुत गुनाह हो रहा है, गलत हो रहा है, ज़्यादतियाँ हो रही हैं, हक खा रहे हैं, बुरा कर रहे हैं। जगह जगह से तरह तरह की न्यूज़ आती हैं, जबकि ये हमारा एक मुसलमान मुल्क है, मुस्लिम मुआशरा है।
ہمیں تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہم لوگ بالکل نہیں چل پا رہے ہیں۔ کیا منہ دکھائیں گے مر کے اللہ پاک کو؟ کیا جواب دیں گے اللہ پاک کو کہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا دنیا میں رہ کے؟ تو میری آپ سب سے درخواست ہے کہ اس بات پر آواز اٹھائیں کہ ہمارے بچے محفوظ نہیں ہیں، ہمارے گھر کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں۔ اس بات پہ آواز اٹھائیں۔ جو اس چیز کا ذمہ دار ہے، جو چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کو اپنی درندگی کا شکار بنا رہا ہے، ان کو ایسی سزا دینی چاہیے۔ حکومت پاکستان سے گزارش ہے کہ ان کو ایسی سزا دیں کہ بیچ روڈ پہ ننگا کر کے ماریں، سارے مل کے ماریں، پورے شہر والے مل کے ماریں، تاکہ کوئی بھی دوسرا بندہ یہ کرتے ہوئے، یہ سوچتے ہوئے بھی کانپ جائے کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ تو ایسی سزا دیں کہ وہ عبرت کا نشان بن جائے وہ شخص۔ نیکسٹ کسی بھی بچی، کسی بھی لڑکی کی عزت پامال کرتے ہوئے وہ 1000 مرتبہ سوچیں، ایسی سزا دیں۔ لیکن ہمارے معاشرے میں سزا نہیں دی جاتی۔ یہ نیوز صرف 10 دن ٹرینڈ کرے گی، 10 دن تک ٹرینڈنگ میں رہے گی، پھر سب بھول جائیں گے کہ کون ایزل، کون منتہا، کون ولی محمد، سب بھول جاتے ہیں، کسی کو یاد نہیں رہتا۔ جب تک ہمارے اپنے گھروں میں نہیں ہوتا نا، تب تک کسی کو ہوش نہیں آتا۔ آپ یقین کریں، خدارا اس چیز پہ ایکشن اٹھائیں، نہیں تو یہ بات جو ہے نا ہمارے گھروں تک آ جائے گی، ہمارے گھروں کے بچوں بچیوں تک آ جائے گی۔ اگر ہم نے آج آواز نہ اٹھائی، آج ہم خاموش بیٹھے رہے، تو یہ چیز ہمارے گھروں تک اٹھ کر آ جائے گی۔ ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے، ہمیں جو مجرم ہے اس کو سزا دلوانی چاہیے، ہم سب کو ایک ہو جانا چاہیے تاکہ جو مجرم ہو اس کو سزا ہو، اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ میں تو لفظوں میں بیان نہیں کر پا رہی، اتنی چھوٹی سی بچی کے ساتھ کر کیسے سکتے، ان کے ہاتھ نہیں کانپے، ان کے پاؤں نہیں کانپے۔ اللہ اکبر۔ میں نے جب سے نیوز سنی ہے میرے رونٹے کھڑے ہو رہے ہیں، مجھے ڈپریشن ہو رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیسے لوگ ہیں جن کو اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے ذرا سا بھی۔ اور کراچی میں تو زیادہ ہو رہے ہیں معاملات، کراچی تو بالکل سمجھیں، کراچی میں تو کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ کہاں ہے ہماری یہ حکومت، کہاں ہے ہمارے حکمران جو اس چیز پہ ایکشن نہیں لے رہے؟ اور ہاں، آخری بات میں کرتی چلوں گی کہ میں خدارا تمام والدین سے گزارش کروں گی ہاتھ جوڑ کے کہ اپنے بچوں کی حفاظت خود کریں، اپنے بچوں کو کسی کو نہ دیں، کوئی جتنا بھی اپنا ہو، کوئی جتنا بھی سگا ہو، کسی کو نہ دیں، کسی پہ بلیو نہ کریں، اپنے بچوں کے معاملے میں کسی پہ ٹرسٹ نہ کریں۔ ہمیں نہیں پتہ، ہم کسی کی شکل سے اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ کسی کے ساتھ چیز لینے نہ بھیجیں، اپنے بچوں کو اپنے پاس رکھیں، ان پہ نظریں رکھیں، کیونکہ یہ دور بہت خراب ہے، یہ دور بہت خطرناک ہے۔ اور اپنے بچوں کو کوشش کریں کہ موبائل سے بھی دور رکھیں، کیونکہ موبائل ہی ہے فساد کی جڑ، موبائل ہی سب کو خراب کر رہا ہے۔ آج اس موبائل کی وجہ سے ہمارا معاشرہ خراب ہو رہا ہے۔ تو خدارا اپنے بچوں کی حفاظت کریں، اور میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے بچوں کی، آپ سب دیکھنے والے بچوں کی، آپ سب دیکھنے والوں کے بچوں کی حفاظت فرمائے۔ قدم قدم پر اللہ ہمارے بچے بچیوں کی حفاظت فرمائے۔ ہمارے معاشرے میں جتنے بھی خواتین ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور ایسے درندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ تباہ و برباد کر دیں، ایسے کتوں کو، ایسے وحشی کتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ تباہ و برباد کر دیں، تباہ و برباد کر دیں، آمین۔ اور بچی ایزل کو، بچی منتہا کو، ولی محمد کو اللہ پاک جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے گھر والوں کو، ان کے عزیز و اقارب کو صبر تحمل عطا فرمائے، آمین۔ اوکے جی گائز، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔